अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये जनवरी 930 ईस्वी की बात है जब मक्का में एक ऐसा वाक़या पेश आया जिसने उस ज़माने की पूरी मुस्लिम दुनिया को हिला कर रख दिया। जब मक्का में दाखिल होने वाले एक गिरोह ने बैतुल्लाह से हजर अस्वद उखाड़ लिया और हजर अस्वद को अपने साथ ले गए। अगले 22 सालों तक खाना काबा हजर अस्वद से खाली रहा। आखिर कौन थे वो लोग और क्यों उन्होंने अचानक हजर अस्वद पर हमला किया? आखिर उस दिन क्या हुआ था? दुनिया की सबसे कीमती चीज़ की ये चोरी कैसे पेश आई? आज की वीडियो में हम आपको ये सब डिटेल से बताने वाले हैं, लिहाजा आपसे गुजारिश है वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। हजर अस्वद वो मुकद्दस पत्थर है जिसे बोसा देना हर मुसलमान की ख्वाहिश होती है, क्योंकि इसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बोसा दिया। ये अरबी के दो अल्फाज का मजमुआ है, हजर यानी पत्थर, अस्वद यानी सियाह। ये काबा के जनूब मशरिकी कोने पर ज़मीन से 5 फीट ऊपर नस्ब है। इस वक्त ये 3 बड़े और कुछ छोटे छोटे टुकड़ों पर मुश्तमिल है। इन टुकड़ों के गिर्द चांदी का गोल चक्कर बना हुआ है। जो मुसलमान हज या उम्रा करता है वो तवाफ में इसे बोसा ज़रूर देता है। ये पत्थर इस्लाम से भी पुराना है। इसके हवाले से जो सबसे मकबूल रिवायत मिलती है वो ये है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जब खाना काबा की तामीर मुकम्मल की तो दीवार में एक खाली जगह छूटी। हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम को कहा गया कि एक पत्थर तलाश करो जो इस खाली जगह में फिट आ जाए। उन्होंने अपनी तलाश शुरू की, लेकिन उनको ऐसा कोई पत्थर ना मिला जो काबा की खाली जगह को पुर कर सके। जब वो वापस लौटे तो देखा पत्थर वहां पहले से ही नस्ब था। आपने हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से पूछा ये पत्थर कहां से आया है? तो पता चला हजरत जिब्राइल अलैहिस्सलाम ये पत्थर आसमान से लेकर आए थे। आपको ये जानकर हैरत होगी कि हजर अस्वद पहले दूध से भी ज्यादा सफेद था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस पत्थर को बनी आदम के गुनाहों ने सियाह कर दिया है। माजी में इस पत्थर के साथ बहुत छेड़छाड़ हो चुकी है। हजर अस्वद जिसे खाना काबा की जीनत तस्वुर किया जाता है और जिसे बोसा देना हर मुसलमान पर लाजिम है, उस पत्थर के बारे में तारीख में मिलता है कि हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद सबसे पहले कबीला बनु जरहम के लोगों ने हजर अस्वद के साथ छेड़छाड़ की थी। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की तामीर के बाद कई मरतबा खाना काबा की तामीर की ज़रूरत पेश आई। मक्का के कबाइल जरहम और अमालका वगैरह ने इसको तामीर किया, मगर हजर अस्वद के मुतालिक सिर्फ इस वाक़ये का पता चलता है कि जब बनु बकर ने, जो औलाद इस्माइल में से थे, कबीला जरहम को मक्का से निकाल दिया तो कबीला जरहम के रईस अमर बिन हारिस ने ये ख्याल करते हुए कि काबा की बेशकीमती अशिया दुश्मनों के हाथ ना लग जाएं और जब कभी काबा पर दोबारा हमारा कब्जा हो तो वो चीज़ें हमें वापस मिल जाएं, इस ख्याल को जहन में रखते हुए उसने हजर अस्वद को काबा से उखाड़ दिया और बहुत से हथियार जो मुख्तलिफ लोगों ने काबा पर चढ़ाए थे उन सबको चोरी करके जमजम के कुएं में छुपा दिया और मिट्टी वगैरह डालकर जमजम को जमीन के बराबर कर दिया। उसके बाद अगरचे ये बयान किया जाता है कि जमजम का कुआं नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा हजरत अब्दुल मुत्तलिब ने खोदा, मगर ये पता नहीं चला कि जमजम का दफन शुदा सामान जिसमें हजर अस्वद भी था उनके हाथ आया था या नहीं। बहरहाल जब कुरैश ने काबा की तामीर शुरू की तो उस वक्त हजर अस्वद काबा में ही मौजूद था, लेकिन ये नहीं बताया जा सकता कि जमजम से उसको किसने और कब निकाला था और तामीर से पहले उसको काबा में किसने नस्ब किया था। हजरत अब्दुल्ला बिन जुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हो, जो खलीफा हजरत जुबैर बिन अवाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हो के बेटे थे, उन्होंने यजीद बिन माविया की मौत के बाद खिलाफत का दावा किया और मक्का को अपना दारुल हुकूमत बनाया। अब्दुल मालिक बिन मरवान, जो उस वक्त उम्वी खलीफा था, वो मक्का में हजरत अब्दुल्लाह की खिलाफत ख़त्म करने के दर पर था और इस मकसद के लिए उसने हज्जाज बिन यूसुफ को मक्का पर हमला करने का हुक्म दिया। हज्जाज बिन यूसुफ ने 692 ईस्वी में एक बड़े लश्कर के साथ मक्का का मुहासरा कर लिया और शहर पर शदीद गोलाबारी शुरू कर दी। उसने मंजनीकों के जरिए बैतुल्लाह पर हमला किया जिससे काबा की दीवारों को नुकसान पहुंचा। उस हमले में कई सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु अन्हुम और ताबीईन शहीद हो गए। हज्जाज बिन यूसुफ की फौज ने काबा पर मंजनीकों से पत्थर बरसाए और फिर आग लगा दी। माज़ अल्लाह, जिससे न सिर्फ गिलाफे काबा को आग लग गई बल्कि खाना काबा की दीवारों को भी नुकसान पहुंचा और मंजनीकों का पत्थर लगने से हजर अस्वद के 3 टुकड़े हो गए
جب حجاج بن یوسف نے کعبہ کا محاصرہ ختم کیا اور مکہ پر قبضہ حاصل کیا تو اس نے نئی طریق پر کعبہ کی تعمیر کا کام شروع کیا۔ اس نے حجر اسود کے تینوں ٹکڑوں کو چاندی کے ایک دائرے میں جوڑ کر کعبہ کی دیوار میں دوبارہ نصب کیا، اور آج بھی حجر اسود اسی شکل میں نصب ہے۔ یہ تاریخ کا وہ واقعہ تھا جس میں حجر اسود کو سب سے پہلا نقصان پہنچا، لیکن اس سے بھی زیادہ حیرانی کی بات تب پیش آئی جب اس قیمتی پتھر کو چرا لیا گیا۔ یہ واقعہ 930 عیسوی میں پیش آیا، جب کرامتہ نام کا ایک فرقہ جو اسلام کے اصل عقیدوں سے اختلاف رکھتا تھا، اس نے مکہ پر حملہ کر دیا۔ کرامتہ فرقہ اصل میں فاطمی خلافت کے خلاف تھا، جو اس وقت مصر میں تھا، اور ان کا عقیدہ تھا کہ حج اور بیت اللہ کا طواف صرف ایک روایت ہے جس کی اسلام میں کوئی حقیقت نہیں۔ ان کا ماننا تھا کہ حجر اسود صرف ایک پتھر ہے جسے لوگوں نے بے وقوفی میں مقدس بنا دیا ہے، اور اس عقیدے کی بنیاد پر انہوں نے ایسا کام کر ڈالا جو پوری تاریخ اسلام میں کبھی کسی نے نہ کیا تھا۔ 1930 عیسوی میں ان کا سردار ابو طاہر الکرامتی اپنی فوج کے ساتھ مکہ میں داخل ہوا اور مکہ میں قتل و غارت کا سلسلہ چلا دیا۔ لوگ جو حج کے لیے آئے تھے انہیں بے دردی سے قتل کر دیا گیا اور ان کی لاشیں مسجد الحرام میں چھوڑ دی گئیں۔ پھر انہوں نے حجر اسود کو کعبہ کی دیوار سے اکھاڑ دیا اور اپنے ساتھ لے گئے۔ یہ وہ لمحہ تھا جب پوری مسلم دنیا غم میں ڈوب چکی تھی۔ لوگ حیران تھے کہ اللہ کے گھر کے سب سے مقدس پتھر کو کوئی کیسے چرا کر لے جا سکتا ہے۔ کرامتہ حجر اسود کو بحرین لے گیا اور وہاں اپنے مرکزی شہر حجر میں اس کو نصب کیا۔ وہاں لوگوں کا مذاق اڑاتے ہوئے کہتا، لو یہ تمہارا خدا ہے، اب اس کا طواف کرو۔ یہ انتہائی توہین آموز اور دردناک واقعہ تھا جس نے پوری اسلامک ورلڈ میں دکھ کی لہر دوڑا دی۔ حجر اسود کی چوری کے بعد مسلم حکمرانوں نے کئی دفعہ کرامتہ فرقے سے گزارش کی کہ وہ اس قیمتی پتھر کو واپس کر دیں، لیکن ابو طاہر الکرامتی ہر دفعہ مذاق اڑا دیتا اور کہتا، اگر اللہ چاہتا تو اپنے پتھر کی حفاظت کرتا۔ اس جملے نے پوری مسلم امت کے دل کو چیر دیا تھا۔ لوگوں کے لیے یہ صرف پتھر نہیں تھا، یہ ان کے دین، ان کے عقیدے، ان کے جذبات کا مرکز تھا۔ 20 سال تک حجر اسود کرامتہ کے قبضے میں رہا۔ ہر سال حج ہوتا مگر کعبہ مکمل نہ لگتا۔ کچھ ادھورا تھا، کچھ خالی۔ ہر مسلمان کا دل اداس رہتا، ہر دعا میں لوگ حجر اسود کی واپسی کی دعائیں مانگتے۔ آخرکار اللہ نے دعاؤں کو قبول کیا۔ 1951 عیسوی میں ابو طاہر الکرامتی کی موت کے بعد اس کے وارث سیاسی دباؤ اور مسلم حکمرانوں کی دھمکیوں کے بعد مجبوراً حجر اسود کو واپس کرنے پر راضی ہو گئے، لیکن اس سفر میں حجر اسود ٹوٹ چکا تھا۔ اس کے ٹکڑے ہو گئے تھے، لیکن ان ٹکڑوں کو اکٹھا کر کے چاندی کے ایک دائرے میں جوڑا گیا، اور پھر ایک مرتبہ پھر حجر اسود کو عزت اور حرمت کے ساتھ کعبہ کی دیوار میں دوبارہ نصب کیا گیا تھا۔ اس دن مسلم امت نے سکون کا سانس لیا، مکہ پھر سے روشن ہو گیا اور کعبہ مکمل لگنے لگا۔ آج حجر اسود ایک مکمل پتھر کی صورت میں نہیں ہے، بلکہ 8 چھوٹے ٹکڑوں میں ہے جو چاندی کے دائرے میں جوڑے گئے ہیں۔ یہ وہ پتھر ہے جسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بوسہ دیا، اور جسے ہر مسلمان بوسہ دینا اپنی قسمت سمجھتا ہے۔ جب کوئی مسلمان حجر اسود کے سامنے کھڑا ہوتا ہے تو اس کے دل میں ایک عجب سی روحانی لہر دوڑ جاتی ہے۔ یہ صرف پتھر نہیں، یہ ایک نشانی ہے، جنت کی، وفا کی اور رسالت کی۔